नए साल का सूरज नई आरजुओं, नई उमंग और नए ख्वाबों के साथ तुलू हो गया। पाकिस्तान के अवाम की नए साल के पहले सूरज को देखकर नया साल पिछले साल से बेहतर बनाने की दुआ, नए साल के लिए खुद को नए चैलेंज देने का दिन। जियो न्यूज़ की तरफ से तमाम अहले वतन और दुनिया भर को नया साल मुबारक। नए साल का पाकिस्तान भर में आतिशबाजी से आगाज। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद समेत मुल्क भर में साले नौ का इस्तकबाल। उम्मीद की किरणों से भरे नए दिन का इंतजार। हजारों ख्वाहिशों के साथ सन 2025 को खुश आमदीद। कराची में पोर्ट ग्रैंड और गवर्नर हाउस में शानदार आतिशबाजी। गवर्नर हाउस कराची में 40 मिनट तक आतिशबाजी की गई। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी का कहना है आतिशबाजी का आलमी रिकॉर्ड कायम कर दिया गया है। उड़ान पाकिस्तान का महवर एक्सपोर्ट पर मुनहसिर तरक्की है। सस्ती बिजली नहीं होगी तो ना सनत चलेगी और ना एक्सपोर्ट। IPPs अपने मुनाफे से 10-20 गुना ज्यादा कमा चुके हैं। कैपेसिटी पेमेंट और फ्यूल एडजस्टमेंट अलग लेते हैं। मुल्क की तरक्की के लिए अशराफिया को भी कुर्बानियां देना होंगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ का उड़ान पाकिस्तान की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। वजीर आजम ने कहा हमारी सालाना गैर मुल्की सरमायाकारी का हदफ $10 अरब होगा। ये सरमायाकारी तब आएगी जब मकामी सरमायाकारी होगी। कारोबार में आसानी और टैक्सेस में कमी लानी होगी। टैक्सेस में कमी IMF प्रोग्राम के बाद आएगी। सूबों के साथ मिलकर IT और AI पर भरपूर वसाइल खर्च करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हुकूमतें और इदारे मिलकर काम कर रहे हैं। ये मैंने इस तरह की पार्टनरशिप माजी में नहीं देखी। मुझे बड़े वसवसे हैं, लेकिन मैं दुआ करता हूं कि आइंदा भी ये पार्टनरशिप आइंदा आने वाले क़यामत तक जारी रहे कि कौमें तभी बनती हैं कि इत्तेहाद और इत्तफाक से कौमें बनती हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा कि आर्मी चीफ और इदारे की तरफ से ताउन पूरी सियासी जिंदगी में नहीं देखा। बड़े वसवसे हैं, लेकिन दुआ है मुल्क की बेहतरी के लिए ये पार्टनरशिप हमेशा जारी रहे। बानी PTI को एक बार फिर मिसाक मशहद की दावत देते हैं। वजीर आजम ने कहा पार्लियामेंट पर उनकी पेशकश को हकारत से ठुकराया गया। सियासी और मौशी इस्तेकाम लाजिम और मलजूम है। कौमी तभी बनती हैं जब इत्तेहाद और इत्तफाक होता है। शहबाज शरीफ ने कहा निजकारी से मुतालिक हमारे इत्तेहादियों के कुछ एतराज़ात दुरुस्त हैं, लेकिन रियासती मुल्की इदारों ने एक दिहाई में 6 खरब का नुकसान किया। मजीद नुकसान से बचने के लिए प्राइवेटाइजेशन करना होगी। बन्नू में पुलिस मोबाइल के करीब सड़क किनारे बम धमाका। ASI समेत 5 एहलकार जख्मी हो गए। DI खान में दराबन चेक पोस्ट पर हमला। पुलिस एहलकार और मजदूर जाँ बहक हो गए। 3 एहलकार जख्मी हुए। पुलिस के मुताबिक जवाबी फायरिंग से मुलजिमान रात की तारीकी में फरार हो गए। इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की हमले में मजम्मत। शोहदा को खिराज अकीदत। कहा खैबर पख्तूनख्वा पुलिस दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में फ्रंट लाइन पर है। गजा पर इस्राइली हमले जारी। 14 माह से जायद अरसे में गजा की 6% आबादी को कत्ल किया जा चुका है। 45,000 से जायद फलस्तीनी बमबारी से शहीद हो गए हैं। 1 लाख इलाका छोड़ गए हैं। 90% दरबदर फलस्तीनी सर्द मौसम में खुले आसमान तले खैमों में रहने पर मजबूर हैं। शदीद ठंड से बच्चों की अमवात होने लगी हैं। अक़वाम मुत्तहिदा इंसानी हुकूक दफ्तर के अस्पतालों पर इसराइली हमलों के खिलाफ मजम्मती रिपोर्ट जारी। निज़ाम सेहत की तबाही। मरीजों, तिबी अमले, शहरियों के कत्ल को बैनुल अक़वामी इंसानी कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी करार दे दिया। अमरीकी बहरिया के जहाज़ों, जंगी तैयारों की यमन पर बमबारी। पेंटागन के मुताबिक सना में हुसियों की अस्करी तंसीबात को निशाना बनाया गया। मिसाइलों और ड्रोन गोदामों को तबाह करने का दावा। हुसियों के इसराइल में तल अबीब एयरपोर्ट और मकबूजा बैतुल मक़दस के पास स्टेशन पर बैलिस्टिक मिसाइलों से हमले। इस्राएली फौज के मुताबिक मिसाइल हमले नाकाम बना दिए। पाराचेरार में क़याम अमन के लिए कराची में नुमाइश चौरंगी। MA जिना रोड पर दिए जाने वाले मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के मरकजी धरने पर पुलिस का एक्शन। कैंप उखाड़ दिया। आंसू गैस की शालिंग की। कई मुजाहिरीन को हिरासत में ले लिया। पुलिस पर मुजाहिरीन का पथराव। पुलिस मोबाइल, पुलिस चौकी और पुलिस वालों की 6 मोटरसाइकिलें जला दी। पुलिस का मलीर में भी एक्शन। नेशनल हाईवे काला बोर्ड को ट्रैफिक के लिए खुलवा दिया। मुतादिद मुजाहिरीन गिरफ्तार। पुलिस कार्रवाई के खिलाफ मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन का सिंध भर में एहतजाज शुरू करने का ऐलान। नुमाइश चौरंगी, कामरान चौरंगी, गुलिस्तान जौहर, अब्बास टाउन, अंचोली और गोलीमार समेत कई इलाकों में अब भी धरने जारी हैं। पारा चिनार के रास्ते खोलने और जिला कुरम में क़याम अमन का मुतालबा।
پارا چنار میں قیام امن کے لیے اہل سنت والجماعت نے بھی کراچی کے 8 مقامات پر دھرنے شروع کر دیے۔ سٹار گیٹ، شارع فیصل، کورنگی ٹاور، پرانی سبزی منڈی، گرو مندر، ناگن چورنگی، عیسیٰ نگری، بنس روڈ اور قیوم آباد پر اہل سنت والجماعت نے دھرنے دے دیے۔ دھرنوں سے خطاب میں اہل سنت والجماعت کے رہنماؤں نے مطالبہ کیا کہ پارا چنار میں امن کے لیے فوجی آپریشن کیا جائے گا، علاقے کو اسلحے سے پاک کر کے مورچوں کا خاتمہ کیا جائے گا۔ پارا چنار میں امن کی خاطر کراچی میں مختلف مقامات پر دیے جانے والے دھرنوں سے ٹریفک کا برا حال ہو گیا۔ جگہ جگہ بندشوں سے لوگوں کا سفر کرنا دو بھر ہو گیا۔ کئی سڑکوں پر گاڑیوں کی میلوں لمبی قطاریں دیکھنے میں آئیں۔ شہری بدترین ٹریفک جام میں رل کر رہ گئے ہیں۔ ٹریفک پولیس کے مطابق ابو الحسن اصفہانی روڈ پر عباس ٹاؤن کے قریب دھرنے کے باعث سڑک ٹریفک کے لیے بند ہے۔ ناظم آباد نمبر 1 نواب صدیق خان روڈ کے دونوں اطراف ٹریفک کے لیے بند ہے۔ کامران چورنگی سے موسمیات جانے والا روڈ ٹریفک کے لیے بند۔ نمائش چورنگی پر دھرنے کے باعث راستہ ٹریفک کے لیے بند ہے۔ انچولی شاہراہ پاکستان عائشہ منزل سے سہراب گوٹ جانے والی سڑک بند ہے۔ لسبیلا چوک سے گرو مندر جانے والے دونوں ٹریک ٹریفک کے لیے بند ہے۔ شارع فیصل بلوچ کالونی سے صدر آنے والی سڑک کا سروس روڈ بند ہے۔ یونیورسٹی روڈ سفاری پارک سے سفورہ جانے والی سڑک بند ہے۔ ناگن چورنگی پر احتجاج کے باعث سخی حسن سے سہراب گوٹ کی سڑک بھی بند ہے۔ کہ کبھی بھی خلاف نہیں ہے، لوگوں کو تکلیف دیے بغیر دھرنا دیں، ہم خود آپ کے ساتھ اس غم میں شریک ہیں۔ اس کا یہ حل نہیں ہے کہ آپ اور لوگوں کو تکلیف میں ڈالیں۔ لوگوں کو تکلیف ہو تو وہ ہماری ذمہ داری حکومت کی بنتی ہے کہ اس تکلیف کو دور کریں۔ پرامن دھرنوں کے خلاف نہیں، دھرنوں پر ایکشن لے رہے ہیں۔ لوگوں کو تکلیف ہوگی تو دور کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا ٹھٹہ میں میڈیا سے گفتگو۔ کہا حکومت نے رات گئے تک دھرنے والوں سے مذاکرات کیے، ایک جگہ دھرنا دینے کی پیشکش بھی کی۔ کہا صبح تک دھرنے ختم کر دیں گے۔ اس کے باوجود کچھ مقامات پر دھرنے جاری ہیں۔ پارا چنار واقعے پر سب غمزدہ ہیں، لیکن پارا چنار کے مسئلے کا حل خیبر پختونخوا میں ہی ہونا ہے۔ کرم کا مسئلہ حل کے قریب ہے، یہ مسئلہ ہم ہی حل کریں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا اعلان۔ پشاور میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کرم میں امن کا مسئلہ 50 برسوں سے ہے، صوبے میں امن بحال کرنا ان کا کام ہے اور وہ کریں گے۔ وفاقی حکومت پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ ان کے پاس عوامی طاقت نہیں، یہ عوام کے پاس نہیں جا سکتے، ان کی کارکردگی معیشت سے نظر آتی ہے۔ وفاقی حکومت اور پنجاب خسارے میں ہے، نئے سال کی خوشی تب ہوگی جب ان کا لیڈر جیل سے باہر ہوگا۔ حکومت کے منع کرنے اور پولیس کی کڑی نظر کے باوجود کراچی میں نئے سال پر ہوائی فائرنگ، خواتین سمیت 29 افراد زخمی ہو گئے۔ پولیس کی بھی مختلف علاقوں میں ہوائی فائرنگ کرنے والوں کے خلاف کارروائیاں، 30 افراد گرفتار۔ لاہور میں نئے سال کے جشن کی آڑ میں قانون کی خلاف ورزی کرنے والے متعدد افراد گرفتار۔ ڈی آئی جی آپریشنز کا رات گئے شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ۔ شاد باغ میں ہوائی فائرنگ، ہلڑ بازی کرنے والے 15 ملزمان گرفتار کر لیے۔ کینٹ، ہنجروال اور شادرہ میں ہلڑ بازی کرنے والے ملزمان گرفتار۔ شفیق آباد اور اچرا میں ہوائی فائرنگ اور ہلڑ بازی کرنے والے ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ اور کوٹہ دوچنیوٹ، حافظ آباد، پڈیدن سمیت مختلف شہروں میں دھند، سردی کی شدت میں اضافہ، حد نکاح کم ہونے سے ٹریفک کی روانی متاثر۔